إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنكر ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنكر ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنكر ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنكر ظهرك ورفعنا لك ذكرك
फ़इन्न मअल उसरि युस्रा इन्न मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम नशरह लक सदरक व वज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अंकरा ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक इन्न मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद
वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि वलद्दालीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या काज़ी अल हाजात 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 या काज़ी अल हाजात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या काफ़ी अल मुहिम्मात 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 या काफ़ी अल मुहिम्मात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या हल्लल मुश्किलात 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 या हल्लल मुश्किलात
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या दाफ़ि अल-बलियात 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या राफ़ि अद-दरजात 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या मुनज़्ज़िलल बरकात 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या शाफ़िअल अमराज़ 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या राज़िक़ल इबाद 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या मोतियल खैरात वल हसनात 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या मुजीबद दावात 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या मुसब्बिबल अस्बाब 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या मुफत्तिहल अबवाब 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या खैरुन नासिरीन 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 या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या खैरुल हाफिज़ीन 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या खैरुर राज़िकीन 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा या ग़ियासल मुस्तगीसीन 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आग़िस्नी या रसूलल्लाह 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन
برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم آمين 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 अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़े ज़ौक़ शौक़ मोहब्बत के साथ फ़तह में ख्वाजगान और पर अल्लाह ताला से अपनी बारगाह में कबूल आमीन और इसके फैज़ान से हम सबको मुस्तफ़ीद फरमाए आमीन हस्बी रब्बी जल्लल्लाह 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 हस्बी कल्बी गैरल्लाह माफी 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 कल्बी गैरल्लाह हक़्क़ल्ला मौजूद अल्लाह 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 नूर मोहम्मद सल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाहु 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 इल्लल्लाह
illallah, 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 illallah. Antal hadi, Antal haq, laysa hadi illahu. Antal hadi, antal haq, laysa hadi illahu. Antal hadi, antal haq, laysa hadi illahu. Allahu, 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 Allahu. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidi Habibullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, oh la آخر ये था चुप हाँ इधर था गया खत्म बस सब एक उठे नहीं सकता ये बीमारी जड़ी है एक्साइटेड ये सर्दी की वजह हड्डियां गल गई जिसके बंदे जो बेचारे सारे
बीमारी वो पाकिस्तानी जी बहुत है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल शुगर, बिल्कुल ब्लड प्रेशर से जी कॉमन है। क्यों डाल के क्यों खाएगी तो सारा जोड़ो जगह फंसने तो सारे जोड़ लाख हो जाने ना हाँ पास में थे जो रात को जो इस्तेमाल कर लेना और मेरा बेकार ही है। तो ये सारे ना जोड़ते जोड़े ना सारे पचके फंसने और मसाले जो आदि ना वो भी सारे खालिश कोई नहीं, वो भी सारे नकली थी सब जो ये जॉइंटों की जो है ना वो फर्क पैना ही है। जितने इसमें मसाले नकली खाने वाले डाल देते हो वो सारे 100% ज़्यादा बीमारी फैल रही हार्ट ने भी और ए भी ये कैंसर भी बढ़ती है। और तो टीबी शुरू हो गई, पहले टीबी अभी डबल चली गई थी और टीबी फिर शुरू हो गई। काफ़ी इलाके साड़ी चलाते ही ना काफ़ी टीबी फैल रही। जी काफ़ी बिल्कुल बिल्कुल इस इंग्लैंड में बहुत है। हाँ हालांकि अस्पताल बंद हो गई थी बहुत टीबी ज़्यादा है। जनाब लोग बहुत ज़्यादा फैली थी, बल्कि 2 साल बोर्ड सड़े थे, 2 ही बंद हो गए थे। हम लोग कुछ सारे किए बंद की थे इधर बोर्ड जो पुराने दौर में 2 साल से टीबी ने थे 2 ही बंद कर सकते को 20 साल पहले की जो टीबी खत्म हो गई और फिर टीबी तो इतना वो ये नहीं वो परेशान है कि ऐसा एक साल रखना चाहिए ना, सही नहीं कि वो नहीं बंद करना चाहिए बस हाँ आने को दवाई नहीं कम करनी, आने को दवाई नहीं कम करी जो भी है अल्लाह ताला किसी तरह मखलूक की खत्म करना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल अजीब गरीब बीमारी मामी बंदे को बना ले। बिल्कुल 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 तो भी अगर चल सकते मार्शन हाँ मैं लखन करोड़ सब बंदे जो जापानी वैसे होता वाकई तो कितने बंदे मरे एक टाइम में। इसी से ऐसी खतरनाक इंसान ने खुद बनाई कि इंसान खुद परेशान है भाई कि कर सकेगी नहीं। अल्लाह ही ज़ात महफूज रखे टाइम तो पर वो क़यामत है इंशाल्लाह अपने टाइम पर ऐसी है उससे पहले नहीं आ सकती पर तैयारी तेरी पूरी की कि क़यामत के पहले लिए हुई क्योंकि आज भी जंग छड़े तो क्या पीछा रहती देखिए बम तो पूरा शहर उड़ाई सकना ये नहीं बम्बे शहर की आबादी 10 करोड़ और एक आठ में हमारे 10 करोड़ बंदे एट ए टाइम गया ही आगे खत्म हो टेबल था अल्लाह की ज़ात की हिफाजत कर रहे हैं आमीन। ताकि हमारे जरिए पर वो तो भड़क की होती है ऐसी ऐसी वो कैब ऐसी ही तो पहले तो कुछ नहीं हो सकती और बोल क़यामत ऐसी अपने टैप उसको पौड़ी की नहीं यार हाँ बस ठीक अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लु अलैहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून व ला अंतुम आबिदून मा अअबुदु व ला अना आबिदुम मा अबदतुम व ला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल-ग़ैबि व युक़ीमूनस-सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका व बिल-आख़िरति हुम यूक़िनून उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्लल्लाहुर रहमानुर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد وما أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلوا عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة. حضرت ایک رونے پاک میری طرف سے مجھے کیا. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللہ سائیں جل شانہ جس قدر سمجھو ختم پاک شریف پڑھا جو ذکر و فکر کی جو اتمام ہوا جو مزید کلام پڑھا گیا اللہ سب کچھ اپنی بارگاہ قبول و مقبول فرما. حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے حضوری قبول و مقبول فرما. آپ دی رحمت صدقہ آپ دے واسطے آپ دے توسط یا اللہ پاک قبلہ سائیں صاحب دے خاندان دے اتنے بزرگ جن دے قبلہ والد صاحب اور جو بزرگ انہوں نے خدمت اقتصی پیش کرنے یا اللہ انہوں نے درجات و مقامات جنت فردوسی بلند و بالا. آمین. یا اللہ جتنے بھی مومن مسلمان مومنات جو دنیا گزرے سب دی مغفرت فرما. آمین. یا اللہ حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ اور جتنے عاجزین امت انہوں نے صدقہ یا اللہ اساتذہ پر اپنے خاص کرم فرما. آمین. اسپیشلی گودری علی سرکار دا صدقہ یا اللہ پاک ساریاں مشکلیں آسان فرما. آمین. یا اللہ سب بیماریاں تو شفائی کاملہ عطا. آمین. یا اللہ رزقیں برکت عطا فرما. آمین. اور اولاداں نو راہ ہدایت عطا فرما. آمین. بیراہ روی گمراہی اور گناہ تو بچاؤ. آمین. یا اللہ پاک مقبوضہ کشمیر دے نہتے مسلمانوں تے اپنے خاص کرم فرما. آمین. انہوں نے آزادی نصیب فرما. آمین. یا اللہ پاک دینی دنیاوی روحانی جسمانی ساریاں مشکلات آمین. اپنے کرم اور اپنے سامان. آمین. آمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. آمين. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. یا رب العالمین یا رحمت العالمین مولا قدوس اللہ تعالیٰ اپنے پاک رنگ پاک کی برکت کے تفیر اللہ ہم سب پر اپنا کرم اور فضل عطا فرمائے. آمین ثم آمین. مولا کریم یہاں جتنے بھی بیٹھے ہیں ہماری عاجزانہ سی دعا کو قبول فرمائے. آمین. جنہوں نے اس دعا کا اہتمام کیا ہے لائق ہیں اللہ تعالیٰ ان کی تمام تر مشکلیں پریشانیاں دور فرمائے. آمین. اور اللہ تعالیٰ جو ہمارا اور پیر صاحب کا ایک روحانی رشتہ ہے اللہ تعالیٰ اس کو تا قیامت تک قائم و دائم. آمین ثم آمین. اپنا فضل اور کرم عطا فرمائے. آمین. بسم اللہ السمیع البصیر الذی لیس کمثلہ شیء وہو علی کل شیء علیم برحمتک یا رحمن.